भारत में इस वक्त बड़ा गम और गुस्सा है जर्मनी को लेकर। 10 साल पहले तो आप कहते थी ट्रेड करना इंडिया के साथ हमारे सबसे ज्यादा इंटरेस्ट में है, आज आप लोग कह रहे हैं हमारे शायद इंटरेस्ट में नहीं है। क्यों? इसलिए क्योंकि वक्त बदल गया, इंडिया बदल गया। जर्मनी की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने हमारे वज़ीर ख़ारजा के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ये कह दिया कि कश्मीर का तनाज़ा यूनाइटेड नेशंस के थ्रू हल होना चाहिए, यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक। जब मोदी साहब गवर्नमेंट में आए तो हमने कहा कि इनको गुजरात के लिए आप मानना बंद कर दें, आप इनको चांस दें एज द प्राइम मिनिस्टर। आज अगर जर्मनी ने कहा है तो कल मुमकिन है कि जर्मनी ये बात यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट भी लेकर चला जाए। मोदी साहब गवर्नमेंट में आए और मोदी साहब ने प्रूव किया कि वो लेगेसी बिल्ड करना चाहते हैं। पाकिस्तान की एयर स्पेस में 1971 के बाद पहली दफा इंडियन जेट्स आए। सो दिस इज द मोदी ऑफ टुडे, दिस इज द इंडिया ऑफ टुडे। वैसे एक बहुत खासियत है पाकिस्तानी जनरलों में, जब तक वो पाकिस्तान की सरजमीन पे रहते थे तो वो यूनिफॉर्म में रहते कहते हैं गाजी, गजनवी, गजवा हिंद, हर चीज कहते हैं, काफिर है, इस्लाम को बढ़ाना, उम्मा, शरिया, सब कुछ बातें करते हैं। जिस दिन चीमा साहब रिटायर हो जाते कोई इधर निकल जाता, कोई उधर निकल जाता। इंगेजमेंट के लिए आपको बैठना तो पड़ेगा ना, नेगोशिएशन तो करनी पड़ेगी, कोई दरवाजा तो खोलना पड़ेगा। इंगेजमेंट वुड रिक्वायर द डोर टू बी ओपन। क्या हमने वो दरवाजा खोला है? हमारे पास मवाद नहीं है वो दरवाजा खोलने का बिकॉज ऑफ देयर बिहेवियर। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ऑफर की है यूक्रेन रशिया की वॉर में मीडिएटर बनने की, और वो उन्होंने ऐसे ही ऑफर नहीं की होगी, उनके पीछे भी यूरोपियन नेशंस उनसे रिक्वेस्ट कर रही होंगी प्राइम मिनिस्टर मोदी से कि मिस्टर मोदी यू कैन डू दिस। क्योंकि उन्होंने जिस तरह व्लादिमीर पुतिन जो उनके दोस्त रहे हैं उनको जिस तरह बेबाक तरीके से SCO में कहा कि प्रेसिडेंट पुतिन दिस इज नॉट अ टाइम फॉर वॉर, अब वो तो इस लेवल पे खेल रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, पहले हुआ करता था कि अगर मान लीजिए कि पाकिस्तान की तरफ से कोई स्टेटमेंट आता था तो हम उसका जवाब दिया करते थे, वो भी एक ठंडा ठंडा जवाब होता था। लेकिन मान लीजिए यूरोप का कोई कंट्री हो या फिर अमेरिका हो या फिर कहीं ऑस्ट्रेलिया हो, न्यूजीलैंड हो, अगर कनाडा हो, अगर उनमें से किसी की कमेंट आती थी तो हम उतना ठीक तरीके से जवाब नहीं दिया करते थे। लेकिन अब सिचुएशन ऐसी है कि मान लीजिए कि कश्मीर को लेकर अगर कोई कंट्री इस टाइप की कमेंट करता है जो कि पाकिस्तान में फेवर में जाती होती है, तो हम ना ही सिर्फ पाकिस्तान को यहाँ पर लताड़ लगाते हैं, लेकिन साथ साथ में वो जो कंट्री था जिसने ये कमेंट की थी जो पाकिस्तान की फेवर में जा रही थी। अब यहाँ पर एग्जांपल आप ले सकते हो जर्मनी का। इससे पहले भी एक इवेंट हुई थी जिसमें अमेरिका का जो एम्बेसडर था वो POK में गया था, और हम सबको पता है कि पाकिस्तान उसको आज़ाद कश्मीर कहता है। तो यहाँ पर भी हमने अच्छा खासा प्रोटेस्ट यहाँ पर सबमिट किया, और उसके बाद अमेरिका को पता चला कि भाई नहीं, इंडिया की सबसे ज़्यादा हमें ज़रूरत है। अगर इंडिया हमारी तरफ नहीं रहा या फिर हमने पकड़ कर नहीं रखा तो अगर मान लीजिए चाइना रशिया वाले ब्लॉक में कम्प्लीटली चला गया तो फिर गेम एक तरफा हो जाएगी। तो यहाँ पर यही बात हो रही है कि कैसे इंडिया यहाँ पर जर्मनी को जवाब दे रहा है, और साथ में ये भी बात हो रही है कि अब इंडिया जो है वो पाकिस्तान से बात ही नहीं करना चाहता। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, सुपर थैंक्स के जरिए हमें मदद करना ना भूलें। भारत में इस वक्त बड़ा गम और गुस्सा है जर्मनी को लेकर, क्योंकि जर्मनी की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने हमारे वज़ीर ख़ारजा के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ये कह दिया कि कश्मीर का तनाज़ा यूनाइटेड नेशंस के थ्रू हल होना चाहिए, यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, और ये कि पाकिस्तान और भारत को इस तनाज़े को हल करने के लिए दूसरे के साथ इंगेज करना चाहिए। तो इस बयान को लेकर बड़ा गम और गुस्सा है। उससे पहले अमरीकी सफ़ीर यहाँ जो हैं इस्लामाबाद में डोनाल्ड ब्लूम, उन्होंने आज़ाद जम्मू और कश्मीर का दौरा किया और अपने ट्वीट्स में उसको आज़ाद जम्मू और कश्मीर ही कहा। इसमें मैं पहले बात कर चुका हूँ। और फिर उससे पहले बाइडन इंतज़ामिया ने जो है पाकिस्तान के जो F-16 हैं उनके पार्ट्स के लिए $450 मिलियन की डील भी हमारे साथ साइन की है। तो इन तीनों बातों को लेकर भारत में एक लिहाज से तशवीश भी है कि क्या पाकिस्तान की सफारतकारी कुछ कामयाब हो रही है इस मामले में, या चूँकि इस नई हुकूमत के साथ इस्लामाबाद में अमेरिका का कुछ रुझान बेहतर हुआ है, तो क्या उससे कुछ तब्दीली आ रही है कश्मीर के मामले में। तो इसको लेकर एक तशवीश तो पाई जाती है, क्योंकि आज अगर जर्मनी ने कहा है तो कल मुमकिन है कि जर्मनी ये बात यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट भी लेकर चला जाए,
اور وہاں بھی اس قسم کی گفتگو ہو. جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ جی کشمیر کو بھول جائیے، یہ کر دیجئے، وہ کر دیجئے، اب معاملہ ختم ہو گیا ہے، میں ان چیزوں سے اتفاق نہیں کرتا. اور میں نے ہمیشہ ایک ہی پوزیشن لی ہے کہ جموں اور کشمیر کا تنازع یہ بنیادی معاملہ ہے، اور جب تک اس کو حل نہیں کیا جاتا اس وقت تک ممکن ہی نہیں ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بہتر ہوں. لیکن میں نے آج تک کسی سے نہیں سنا کہ کشمیر کی وجہ سے بھارت کے لیے مسائل پیدا ہو گئے. وہ تو یک زبان ہو کر یہی بات کرتے ہیں کہ جی کشمیر کوٹ ان کوٹ ان کا اٹوٹ انگ ہے. اور تو ہمیں بھی تھوڑا بہت اپنے دیکھنا چاہیے کہ یہ کسی ایک شخص کا ایشو نہیں ہے، یہ کسی ایک ادارے کا ایشو نہیں ہے، یہ ہماری ریاست کا ایشو ہے، اور اسی تناظر میں اس کو دیکھنا چاہیے. 10 سال پہلے تو آپ کہتے تھے ٹریڈ کرنا انڈیا کے ساتھ ہمارے سب سے زیادہ انٹرسٹ میں ہے. آج آپ لوگ کہہ رہے ہیں ہمارے شاید انٹرسٹ میں نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کیونکہ وقت بدل گیا، انڈیا بدل گیا. اب یہاں سے دیکھ لیں انڈیا کیسے بدل گیا. 1965 کے بعد کسی بے شک وہ ملٹری ڈکٹیٹر ہو، پولیٹیکل پارٹی ہو، کولیشن گورنمنٹ ہو، کسی میں اتنا دم نہیں تھا کہ وہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ نارملائزیشن کرنا شروع کرتا. اور ایک سیکولر گورنمنٹ ان انڈیا، ایک گورنمنٹ جو آگے لے کے جانا چاہتی تھی. اور ہمارا خیال تھا کہ ہم جب ٹریڈ نارملائز کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم انڈیا کے ساتھ سر کریک، سیاچن آہستہ آہستہ بلڈنگ بلاکس بنا کے کشمیر کے اوپر سالو کرنے کی پوزیشن میں پہنچے گے جب ہمارا ٹرسٹ، میوچل ٹرسٹ بلڈ ہوگا. بٹ آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ آپ جنگی ماحول میں کہیں کہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ہم سب سے پہلے وہ سالو کریں گے، جو کہ کشمیر ہے نا. وہ ہماری پوزیشن تھی تب. اب ہماری کیا پوزیشن ہے؟ ہماری پوزیشن یہ ہے کہ جب مودی صاحب گورنمنٹ میں آئے تو ہم نے کہا کہ ان کو گجرات کلر آپ ماننا بند کر دیں، آپ ان کو چانس دیں ایز اے پرائم منسٹر. مے بی ہی وانٹس ٹو کریٹ اے لیگیسی فار ہمسیلف ایز اے پیس بلڈر، اور لیٹس گیو ہم اے چانس. مودی صاحب گورنمنٹ میں آئے اور مودی صاحب نے پروو کیا کہ وہ لیگیسی بلڈ کرنا چاہتے ہیں ہیٹریٹ کی، وہ لیگیسی بلڈ کرنا چاہتے ہیں ڈویژن کی، وہ لیگیسی بلڈ کرنا چاہتے ہیں انٹیگنسٹک بیہیویئر کی، اور وہ لیگیسی بلڈ کرنا چاہتے ہیں جس میں انڈیا کے سیکولر کریڈینشلز ختم ہو جائیں، انڈیا کے ڈیموکریٹک نارمز بھی ختم ہو جائیں. یہ انہوں نے لیگیسی چوز کی، اور انہوں نے اس کے ذریعے پاکستان کو بہت سارے میسیجز بھیجے، جن میں سے بہت سارے میسیجز تھے. بٹ سب سے امپورٹنٹ میسیج آئی تھنک وچ واز انپریسیڈنٹڈ واز کہ پاکستان کی ایئر اسپیس میں 1971 کے بعد پہلی دفعہ انڈین جیٹس آئے. اور جب پتہ کیا گیا کہ جی جو ان کا کلیم تھا، اس کے بعد ہم فورن جرنلسٹ کو وہاں لے کے جائے، یہ پچھلی گورنمنٹ میں، اور پچھلی گورنمنٹ نے اس کو اچھا طرح ہینڈل کیا، اس لیے ہم ایز اپوزیشن ان کے پیچھے کھڑے رہے کیونکہ وہ ہماری ذمہ داری بنتی تھی. جب یہ سب کچھ ہو گیا، اب آپ نے دیکھا کہ ایک الیکشن جیتنے کے لیے انہوں نے ایک اتنا بڑا ایک دو نیوکلیئر اسٹیٹ کے بیچ میں ایسکلیشن تک کا چیلنج لے لیا. پھر کیا ہم بھول گئے انہوں نے کشمیر کے اوپر ایک سچویشن جو کہ بیک برنر پہ پڑی تھی ٹو بی سالوڈ، اس کو اگنائٹ کیا، اور وہاں پہ آپ نے ایک پوری موومنٹ کے ذریعے ان کے پاس جو رئی صحیح کثر تھی وہ بھی ختم کر دیا. آپ نے اس کو ری اینیکس کیا. پھر آپ بھول گئے انہوں نے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ میں مسلمس کو غیر مطلب ان کی سٹیزن شپ لینے کی کوشش. سو دس از دا مودی آف ٹوڈے، دس از دا انڈیا آف ٹوڈے. تو اب انگیجمنٹ کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ کشمیر کے سٹیٹس کا ریورس کر لیں. انگیجمنٹ وڈ ریکوائر انگیجمنٹ. میرا مطلب انگیجمنٹ کے لیے آپ کو بیٹھنا تو پڑے گا نا، نیگوسیشن تو کرنی پڑے گی، کوئی دروازہ تو کھولنا پڑے. انگیجمنٹ وڈ ریکوائر دا ڈور ٹو بی اوپنڈ. کیا ہم نے وہ دروازہ کھولا ہے؟ ہمارے پاس مواد نہیں ہے وہ دروازہ کھولنے کا بیکاز آف دیئر بیہیویئر.